बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इस स्पेशल प्रोग्राम में खुश आमदीद नाजरीन। इस वक्त पाकिस्तान जिस शदीद इक़्तिसादी बहरान का शिकार है, जहाँ पे सोसाइटी के मुख्तलिफ़ शोबों को पाकिस्तान को इस बहरान से निकलने के लिए अपना किरदार अदा करने की ज़रूरत है, वहाँ सबसे ज़िम्मेदारी जो ज़्यादा आयद होती है वो तालीम के शोबे पर आयद होती है और ख़ास तौर पर हायर एजुकेशन के शोबे पर आयद होती है। आज के प्रोग्राम में हम इस बात का जायज़ा लेने की कोशिश करेंगे कि हायर एजुकेशन का शोबा जो है, आला तालीम का जो इदारा है, वो पाकिस्तान की इकानमी को किस तरह सहारा दे सकता है। मैं रहीम यार ख़ान में मौजूद हूँ और यहाँ पे ख्वाजा फ़रीद यूनिवर्सिटी ऑफ इंफॉर्मेशन एंड टेक्नोलॉजी का सालाना कन्वोकेशन है, चौथा कन्वोकेशन है। यहाँ पर गवर्नर पंजाब इंजीनियर बलीगुर रहमान जो यूनिवर्सिटी के चांसलर भी हैं, वो भी यहाँ पे आए हुए हैं। मुख्तलिफ़ यूनिवर्सिटीज़ के वाइस चांसलर्स यहाँ पे आए हुए हैं। माहिरीन तालीम मौजूद हैं, तलबा मौजूद हैं, फ़ॉरनर्स मौजूद हैं। मैं इस प्रोग्राम में मुख्तलिफ़ शख्सियात से गुफ्तगू करूँगा और ये जानने की कोशिश करूँगा कि हायर एजुकेशन या आला तालीम किस तरह पाकिस्तान की इकानमी को सहारा देने में मददगार साबित हो सकती है। इसके साथ साथ ख्वाजा फ़रीद यूनिवर्सिटी जो है, ये गुज़श्ता 4 सालों में इस यूनिवर्सिटी ने बेपनाह तरक्की की है। यहाँ पे नए नए डिपार्टमेंट कायम किए गए हैं, बिल्डिंग्स बनाई गई हैं, मुख्तलिफ़ जो जदीद क्लासरूम्स हैं वो बनाए गए हैं और बैनुल अक़वामी दुनिया के साथ यूनिवर्सिटी का लिंकेजेस बनाया गया है। इंडस्ट्री के साथ यूनिवर्सिटी का एक ताल्लुक़ जो है वो कायम किया गया है और ये एक बहुत ज़बरदस्त अचीवमेंट है जो इस यूनिवर्सिटी ने गुज़श्ता 4 सालों में की है। मैं इस यूनिवर्सिटी के मुख्तलिफ़ शोबाजात के बारे में भी बताऊँगा और ये यूनिवर्सिटी किस तरह दूसरी पब्लिक सेक्टर यूनिवर्सिटीज़ के लिए मिसाल बन सकती है, इसका भी आज के प्रोग्राम में जायज़ा लेने की कोशिश करेंगे। PU रसूल मंडी बहाउद्दीन के वाइस चांसलर प्रोफेसर डॉक्टर रऊफ़ आज़म साहब हमारे साथ मौजूद हैं। डॉक्टर साहब सलाम। जी वालेकुम अस्सलाम। ठीक है आप। डॉक्टर साहब, आज आप ख्वाजा फ़रीद यूनिवर्सिटी में तशरीफ़ लाए। यहाँ पे पहला आपके ज़हन में क्या स्केच बनता है इस यूनिवर्सिटी का? जी माशाल्लाह बहुत अच्छी यूनिवर्सिटी है और बड़ी मॉडर्न लुक है इसकी। दुनिया की जैसे अच्छी यूनिवर्सिटियाँ होती हैं उस तरह से मैं पहली दफ़ा आया हूँ और उस हवाले से मेरा बड़ा अच्छा इम्प्रेशन है। और मेरा ख़्याल है कि साउथ में जो पुराना वक्त गुज़रा है जिसमें महरूमिया का ज़िक्र करते हैं लोग, या यहाँ पे तरक्की उस तरह से नहीं हुई जिस तरह से बाकी इलाकों में होती रही है, तो उस हवाले से मैं तो बड़ा खुश हूँ कि साउथ में माशाल्लाह बहुत अच्छे अदारे बन रहे हैं। और डॉक्टर साहब ने, सुलेमान ताहिर साहब ने भी पिछले 4 सालों में बहुत मेहनत की है और एक बड़ी मॉडर्न लुक वाली, बहुत वेल डेवलप, वेल ऑर्गेनाइज्ड यूनिवर्सिटी यहाँ पे बन गई है। इस यूनिवर्सिटी का जो मॉडल है, ख़ास तौर पर डेवलपमेंट का मॉडल और इसका स्ट्रक्चर और ये सारी चीज़ें, इससे क्या लर्निंग होती है? बाकी यूनिवर्सिटीज़ क्या इसको इससे लर्न कर सकती हैं? ये देखिए, जब हम वाइस चांसलर्स मिलते हैं तो ज़ाहिर है जो नए कोई इनोवेटिव प्रोग्राम्स मुख्तलिफ़ जगहों पे लोगों ने शुरू किए हैं उससे एक दूसरे से लर्निंग होती है। मैं यहाँ विज़िट पहली दफ़ा कर रहा हूँ, मगर मुलाकात तो हमारी मुख्तलिफ़ मौक़े पे होती रहती है, कभी लाहौर में, कभी इस्लामाबाद में, तो डिस्कशंस होती रहती हैं और बहुत सारे मामलात हैं जिनमें एक दूसरे से हम सीखते हैं और सीखा जा सकता है और उन अच्छे प्रोजेक्ट्स को फिर अपने यहाँ इम्प्लीमेंट भी करने की कोशिश करते हैं। तो इंडस्ट्री के साथ जो कनेक्शन है, जो फिलैंथ्रोपिस्ट्स के साथ कनेक्शन है कि उनको इन्वॉल्व किया जाए स्कॉलरशिप्स के लिए, मुख्तलिफ़ जो बहबूद के मामलात हैं, स्टूडेंट्स की बहबूद हो या स्टाफ की बहबूद हो, तो ये सारे सीखने के और इम्प्लीमेंट करने के मामलात हैं। ये अच्छी नई जहतें हैं हमारी हायर एजुकेशन के सेक्टर में। डॉक्टर साहब, नॉलेज बेस इकानमी को फ़रोग़ दिया जा सकता है और क्या इस वक्त जो हमारी सिसकती तड़पती इकानमी है उसको को हमारा नॉलेज सपोर्ट कर सकता है, और ख़ास तौर पर हायर एजुकेशन का नॉलेज और हमारी यूनिवर्सिटीज़? मेरा ख्याल है ऑलरेडी नॉलेज इकानमी की तरफ तो हम बढ़ रहे हैं। स्पीड उस तरह से नहीं है जिस तरह से होनी चाहिए, और उस स्पीड के ना होने की फिर बहुत सारी सिस्टमेटिक वजूहात हैं जो हमारे निज़ाम के अंदर, सिस्टम के अंदर हैं। अनसर्टेनिटी है या पॉलिटिकल कंटिन्यूटी नहीं है या पॉलिटिकल सर्टेनिटी नहीं है। फिर हमारी जो हायर एजुकेशन के अंदर इन्वेस्टमेंट है उसमें कंटिन्यूटी नहीं है। मतलब हम देखते हैं कि कोई एक दौर आता है तो बड़ी अच्छी सपोर्ट मिल रही होती है हायर एजुकेशन को, फिर कोई ड्राई पीरियड्स भी आ जाते हैं, तो वो कंटिन्यूटी ना होने की वजह से भी आपके जो प्लान्स हैं, जो लॉन्ग टर्म आपके मंसूबे हैं, लॉन्ग टर्म थिंकिंग है, वो डिसरप्ट होती है।
اور اس کی ڈسٹرپشن سے پھر معاملات خراب ہو جاتے ہیں. آپ کنٹینیوٹی آپ مختلف ڈونرز کے ساتھ یا مختلف پارٹنرز کے ساتھ جو اپنے پرومیسز کیے ہوئے ہوتے ہیں ان پرومیسز کو جب پورا نہیں کر سکتے تو اب ٹرسٹ بھی لوز کرتے ہیں. تو اس طرح کے بہت سارے معاملات ہیں اور ہائر ایجوکیشن میں ہمیں اسپینڈ بہت کرنے کی ضرورت ہے. آپ اگر کبھی کمپیئر کیجئے تو جو ترقی یافتہ ممالک ہیں یا جن کی طرف ہم دیکھتے ہیں جب ہم موازنہ کرتے ہیں کمپیریزن کرتے ہیں تو وہاں کی ایک یونیورسٹی کا بجٹ ہمارے پورے ہائر ایجوکیشن سیکٹر سے یا پورے ایجوکیشن سیکٹر سے زیادہ ہے. تو جب تک آپ اسپینڈنگ نہیں کرتے اور کنسسٹنٹلی اسپینڈنگ نہیں کرتے, یہ نہیں کہ ون آف آپ کچھ کریں اور پھر آپ بیٹھ جائیں, نہیں, ایک کنسسٹنٹ جو ریکوائرمنٹ ہے. اب اچھی کوالٹی کی ہائر ایجوکیشن دینے کی ایک کاسٹ ہے, پر اسٹوڈنٹ کاسٹ کو اگر کیلکولیٹ کیا جائے تو ہمارے ہاں کی کاسٹ جو ہے وہ کسی ڈیولپڈ اکانومی کے ساتھ یا کسی لیڈنگ انسٹیٹیوشن کے ساتھ بالکل اس کا کوئی موازنہ نہیں ہے. بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب. جی, یونیورسٹی آف اوکاڑا کے وائس چانسلر پروفیسر ڈاکٹر واجد صاحب میرے ساتھ موجود ہیں. السلام علیکم ڈاکٹر صاحب. وعلیکم السلام. ڈاکٹر صاحب, آج آپ نے خواجہ فرید یونیورسٹی کا وزٹ کیا تو پہلا امپریشن کیا آپ کے ذہن میں بنا اس یونیورسٹی کے بارے میں؟ دیکھیے جی, میں اس یونیورسٹی کو جب سے ڈاکٹر صاحب آئے ہیں میں ان کے کانوکیشن میں بھی آ رہا ہوں, اور ان کی کنسٹرکشن اور ان کا کام, انہوں نے جو انتھک کام کیے ہیں اس ضلع کے لیے وہ ماولس اور قابل تعریف ہے. اور ان کو کہنا چاہیے کہ سنہری حروف میں اگر لکھا جائے تو تب بھی ٹھیک ہے. اس لیے کہ دیکھیں انہوں نے یہاں کے بچوں کے روزگار کے لیے MOU سائن کیے بے شمار, بجلی بچانے کے لیے انہوں نے جو ہے نا سولر سسٹم پر لائے, پھر ان کے لیے بے شمار فیسلٹیز یہاں کریٹ کی. حافظ قرآن بچوں سے کو اسکالرشپ دیے, یتیم بچوں کو اسکالرشپ دیے, آدھی سے زیادہ یونیورسٹی کو انہوں نے اسکالرشپ دیے. اسکالرشپ ارینج کرنا, MOU سائن کرنا, ان کے لیے کوالٹی کی ایجوکیشن دینا, یہ بے شمار چیزیں ہیں جس میں اپنا بلڈنگ ہے, اکیڈیمیا ہے, ریسرچ ہے, پرٹیکولرلی ریسرچ کی طرف انہوں نے بڑی توجہ دی. تو یہ ایسے کام ہے جو ان کا ایک جو ہے بہت بڑا اس ضلع پر احسان ہے. تو اس طرح کی ایک ایگزیکٹو یونیورسٹی بنانا پبلک سیکٹر یونیورسٹی میں یہ کتنا بڑا چیلنجنگ ہے اور اس کی ضرورت کتنی ہے؟ کیا باقی یونیورسٹیز کو بھی اس کو فالو کرنے کی ضرورت ہے؟ دیکھیے, میں تو کہتا ہوں کہ وائس چانسلر جو ہے اس کے پاس اختیار جو ہے وہ بہت زیادہ ہونے چاہیے. اور ایگزیکٹو اگر باقی یونیورسٹیاں بھی ہیں اس میں کوئی برائی نہیں ہے, اگر ان کو بھی بنا دیا جائے تو کوئی برائی نہیں ہے میرے خیال میں. نالج بیس اکانومی کو ہم کیسے فروغ دے سکتے ہیں, اور اس وقت جو اکانومی کی صورتحال ہے پاکستان کی, اس میں یونیورسٹیز کو کنٹریبیوٹ کر سکتی ہیں؟ کوئی ہائر ایجوکیشن کے ذریعے اکانومی کو کوئی سہارا دیا جا سکتا ہے؟ بالکل بالکل, ایسے جو مارکیٹ اورینٹڈ سبجیکٹس ہیں آپ وہ تلاش کی جائیں, باہر کی مارکیٹ تلاش کی جائے, اس کے مطابق جو ہے یہاں پر کورس جو ہے متعارف کروائے جائیں, ان بچوں کو ٹرینڈ کیا جائے, ان بچوں کو باہر بھیجا جائے اور اپنے بھی وہ معاشرے کا فعال شہری بنیں گے. ڈاکٹر محمد رمضان صاحب میرے ساتھ موجود ہیں, آپ وائس چانسلر ہیں ایمرسن یونیورسٹی ملتان کے. ڈاکٹر صاحب, اس یونیورسٹی کے بارے میں کیا تاثرات ہیں؟ میرے پہلے تو بات یہ ہے کہ دنیا میں کوئی انسان ماں کے پیٹ سے سیکھ کے نہیں آتا, تو میری ایک عادت ہے کہ آئی آلویز گو فار لرننگ. تو میں ان سے آ کے بھی سیکھتا ہوں کہ یہ کیا نئے نئے کام کرتے ہیں, اور ہر ادارہ کوئی نہ کوئی نیا کام کرتا ہے. دوسری بات یہ ہے کہ میرا ان کے ساتھ آلریڈی ایک معاہدہ سائن ہوا ہے جس کے تحت میں نے ان سے ایک کیمپس مینجمنٹ سسٹم لیا ہے, اور اس کے جواب میں نے بارٹر ایگریمنٹ یہ کیا ہے کہ میں ان کی فیکلٹی ڈیولپمنٹ میں ان کی ہیلپ کرتا ہوں. اب یہاں پہ جو کی چیزیں میں نے دیکھی ہے وہ یہ ہے کہ ان کے پاس چونکہ انجینئرنگ ڈپارٹمنٹ اپنا ہے, سول انجینئر بھی ہے, تو یہ بہت سی چیزیں جو ہے نا وہ CNW سے کرانے کے بجائے اپنے انجینئر کے تھرو کراتے ہیں, جس سے کوالٹی بہت اچھی آتی ہے اور دوسرا یہ کہ اکانومی بھی آتی ہے. اب یہاں پہ جب ہم نے آ کے دیکھا ہے ان کے گیسٹ ہاؤس میں اور ادھر ادھر دیکھا ہے تو بہت سی چیزیں انہوں نے خود ہی کی ہوئی ہیں, ان کو آؤٹ سورس کرنے کی ضرورت نہیں ہے. یہ وہ چیزیں ہیں جو کہ ہم بھی سیکھ رہے ہیں کہ یہ کیسے جو ہے نا یہ کرنا چاہیے اور کس طرح کا اسٹاف آپ کو اپنے پاس لینا چاہیے. دوسری بات یہ ہے کہ میری یہاں پہ آ کے ایک بلیف بڑی ہوئی ہے کہ ایک جو وائس چانسلر ہے اس کو بڑا ایکٹیو ہونا چاہیے. جب لیڈر آپ کا ایکٹیو ہوتا ہے تو آپ کی جو ٹیم ہے وہ بھی آپ کے ساتھ ایکٹیو ہو جاتی ہے. تو یہ میں نے آ کے یہاں دیکھا, ان کی جو قیادت ہے, جو وائس چانسلر صاحب ہیں ڈاکٹر سلیمان طاہر صاحب ہیں, وہ بڑے ایکٹیو ہیں, ٹائم دیتے ہیں یہاں پہ. دوسرا ان کی نیٹ ورکنگ بہت زبردست ہے, یہ ہر جگہ پہ بھی جاتے ہیں, ہمارے پاس بھی آتے ہیں. تو یہ کہ ہمیں ایک دوسرے سے پہلے لرن کرنا چاہیے, پھر اس کے بعد ہمیں انٹرنیشنل جانا چاہیے. تو یہ دونوں چیزیں میں نے ان سے آ کے یہاں میں ان سے بڑا امپریس ہوا.
डॉक्टर साहब प्राइवेट सेक्टर की यूनिवर्सिटीज़ में जाएं तो इस तरह की लोग एग्जेक्टिव लोग देखने को मिलती है जो इस तरह है। गवर्नमेंट सेक्टर की यूनिवर्सिटीज़ में इस मॉडल को फॉलो किया जा सकता है? देखिए, इस मॉडल को फॉलो करना चाहिए और होता भी है, मुख्तलिफ़ जगह पे होता है। कंस्ट्रेंट्स ये होती हैं बाज़ औक़ात कि आपके पास जो इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट है, आपका प्रोजेक्ट डायरेक्टर है, वो अगर आपने बिल्कुल ही कोई ब्यूरोक्रेट ले लिया हुआ है तो वो तो आपको यही कहा, नहीं सर ये भी नहीं हो सकता, ये भी नहीं हो सकता, ये भी नहीं हो सकता, तो नेगेटिव इंटरप्रिटेशन है। रूल्स की जो इंटरप्रिटेशन होती है ये हमेशा लोग उसको पॉजिटिवली करते होते हैं। ये मॉडल जो यहाँ पे इन्होंने इम्प्लीमेंट किया है, इसमें ये है कि इन्होंने इंडस्ट्री को साथ इन्वॉल्व किया है, फिर इन्होंने फंड जनरेशन खुद की है। यही वो चीज़ें हैं जो कि बाकी यूनिवर्सिटियों में भी हो रही हैं या होनी चाहिए। अगर कहीं नहीं है तो इसको मॉडल ज़रूर करना चाहिए। दूसरा, एक सर्टेन स्टैंडर्ड है, उससे नीचे नहीं जाना चाहिए, वो चाहे वो प्राइवेट सेक्टर हो या पब्लिक सेक्टर हो। तो पब्लिक सेक्टर के पास बल्कि मैं तो कहता हूँ ज़्यादा रिसोर्सेज होते हैं, उनको तो चाहिए कि वो बिल्कुल अपना एक टारगेट रखें कि मैंने इंटरनेशनल स्टैंडर्ड पे जाना है। फॉर एग्जांपल मैं कहता हूँ मैं चाइनीज़ को बुलाना चाहता हूँ, तो चाइनीज़ को बुलाने के लिए मेरे पास रहाइश भी तो चाइनीज़ के लेवल की होनी चाहिए, मेरी हेल्थ सिस्टम, मेरा फूड जो है ना वो सारा उसी तरह का होना चाहिए। तो ये चीज़ें ऐसी हैं जो कि यहाँ की बहुत अच्छी चीज़ें हैं और मैं इनसे बड़ा इम्प्रेस हूँ। और हमने भी जब आप आएंगे तो इंशाल्लाह आपको इमर्सन में दिखाएंगे, हमने भी इंटरनेशनल स्टैंडर्ड रखा। नॉलेज बेस इकानमी को कैसे फ़रोग दिया जा सकता है? हम आजकल इकानमी ही सबसे बड़ा मसला है। क्या हायर एजुकेशन हमारी को पाकिस्तान की इकानमी को सहारा देने में कोई मददगार साबित हो सकती है? जी बिल्कुल, उसके मैं एक पहलू पे आपको जोड़ दूंगा। मैं उसको कहता हूँ इंडस्ट्री 4.0 और यूनिवर्सिटी 4.0। यूनिवर्सिटी 4.0 जिसका मैंने वहाँ पे इम्प्लीमेंट किया है वो है कि आप स्किल दें लोगों को। और दो किस्म के स्किल होते हैं, एक हार्ड स्किल होते हैं, एक सॉफ्ट स्किल होते हैं। हार्ड स्किल में आप ये कि उन्हें आप रिज़्क कमाने का तरीका बताते हैं कि आपने छोटा छोटा बिज़नेस कैसे स्टार्ट करना है, फिर आपने जॉब के लिए फ़िट कैसे होना है, क्वालिफाई नहीं फ़िट कैसे होना है। दूसरे उनके सॉफ्ट स्किल्स हैं। सॉफ्ट स्किल में ये कि उन्होंने एथिकली कितना स्ट्रांग होना है, ऑनेस्ट होना है। जो शख्स ऑनेस्ट होता है, इनिशिएटिव लेता है ना, वो आगे निकल जाता है। अब मैं कहता हूँ 4 साल के बाद रिज़्क कमाने वाला मसला ख़त्म हो गया। पहले दिन जब बच्चा एडमिशन लेता है तो उसी दिन उसको गाइड करना चाहिए कि आप अमेज़ॉन पे जाएं, अपवर्क पे जाएं, आप जो है ना वो फ्रीलांसर बने और साथ साथ अपना रिज़्क कमाना शुरू करें। और पहली फ़ीस तो पेरेंट्स से लें, अगली फ़ीस कम से कम आप खुद दें। उससे क्या होगा कि वो लोग अर्न करेंगे। और यही नॉलेज बेस्ड सोसाइटी के नॉलेज हमारे पास है, हम उसकी बेसिस के ऊपर घर बैठे, ख़ास तौर पे ये बच्चियों के लिए बड़े इसमें अपॉर्चुनिटीज़ हैं। मेरे घर में, अपने घर में 2 बच्ची हैं, वो ऑनलाइन जॉब करती हैं, उनको कहीं ट्रैवल करने की ज़रूरत नहीं है और वो डॉलर कमा के लेके आते हैं। अब अगला काम ये है, हमारी गवर्नमेंट को ये चाहिए कि ये जो फ्रीलांसर बच्चे हमारे काम करते हैं, ये बिलियंस डॉलर ला सकते हैं। इस वक्त हमारी इकॉनमी को जो अगर सपोर्ट चाहिए ना, तो हम एग्रीकल्चर में शायद इतना एक्सपोर्ट ना कर सकें, लेकिन ये चीज़ तो हमारे पास मौजूद है ऑलरेडी और टैलेंटेड लोग हमारे पास हैं। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब, थैंक यू। ख्वाजा फरीद यूनिवर्सिटी ऑफ इंजीनियरिंग एंड इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में आज चांसलर और गवर्नर पंजाब जनाब इंजीनियर बलीगुर रहमान साहब मौजूद हैं, उनसे बात करते हैं। ख्वाजा फरीद यूनिवर्सिटी का आज आपने विज़िट किया, पहले भी करते रहते हैं, अमूमी तअस्सुर क्या है आपके ज़हन में इस यूनिवर्सिटी के बारे में? जो स्केच क्या बनाया आप? It's always a delight or it's always a pleasure coming back to university. 2014 में यहाँ पे आगाज़ किया गया था और ये शहबाज शरीफ साहब का एक ख्वाब था और कोशिश थी कि रहीम यार खां की अपनी यूनिवर्सिटी ऑफ इंजीनियरिंग एंड इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी हो, और वो चीज़ आज आगे बढ़ रही है, मजबूत होती चली जा रही है, बेहतर होती चली जा रही है। इसके शोबे भी ज़्यादा हो रहे हैं, फैकल्टी भी ज़्यादा हो रही है, स्टूडेंट्स भी ज़्यादा हो रहे हैं, लेकिन सिर्फ तादाद ज़्यादा नहीं है, क्वांटिटी के साथ क्वालिटी भी बेहतर हो रही है। इंटरनेशनल रैंकिंग्स में, टाइम हायर एजुकेशन की जो रैंकिंग्स हैं उसमें पाकिस्तान के अंदर शिमागो रैंकिंग्स में या बाकी दुनिया की जो रैंकिंग्स हैं मुख्तलिफ़ किस्म की, उसमें इसकी रैंकिंग बेहतर हो रही है। तो ये हमारे नौजवान, हमारे बच्चे जो सबसे कीमती असासा है हमारा, तो उन जेम्स को यहाँ पॉलिश करने का एहतमाम बेहतर से बेहतर हो रहा है और ये मेरे लिए बहुत खुशाइंद है। गवर्नर साहब, आप चांसलर हैं तमाम यूनिवर्सिटीज़ के, हर यूनिवर्सिटी किसी न किसी शोबे में को आगे बढ़ के कोई बड़ा ऐसा काम कर रही है जो दूसरों के लिए मिसाल बन सकता है। ख्वाजा फरीद यूनिवर्सिटी में कौन सा ऐसा काम है जिसको आप तजवीज़ करेंगे कि बाकी यूनिवर्सिटियाँ भी इसको फॉलो करें? वैसे तो इस यूनिवर्सिटी में बहुत से अच्छे काम हो रहे हैं, लेकिन इफ़ आई हैव टू नेम वन थिंग, तो वो चीज़ है यहाँ पे जो स्कॉलरशिप्स का इंतज़ाम किया गया है कि 1 अरब 60 करोड़ 1.6 बिलियन के जो स्कॉलरशिप्स ये हर साल दे रहे हैं, जिसमें बच्चियों के लिए खसूसी वज़ाइफ हैं
تو ہمیں زیادہ سے زیادہ بچیوں کی تعلیم پہ فوکس کرنا ہے. ویمن امپاورمنٹ چاہیے. یہ حافظ قرآن بچوں کو بھی انکریج کر رہے ہیں, اور خاص طور پہ یتیماں کو, یتیم بچوں کو, اور جو آرفن بچے ہیں ان کے لیے انہوں نے فری ایجوکیشن کا اہتمام رکھا ہوا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک ایسی چیز ہے, کیونکہ جب سے میں پہلے وزیر تعلیم بھی رہا وفاق میں, اور اس وقت بھی, اور خاص طور پہ اب جو یہ ذمہ داری چانسلر کی ہے, تو میں یونیورسٹیز کے ساتھ ہم طریقہ کار انکریج کیا ہے, اور بہت سی یونیورسٹیز میں الحمدللہ اب شروع ہو چکا ہے کہ فائنینشیل اسسٹنس جو ہے نیڈ بیسڈ ہونی چاہیے. پرائیویٹ سیکٹر یونیورسٹیز یا بہت سی یونیورسٹیز یہ کرتی ہیں کہ لائق بچوں کو وظیفے دیتی ہیں, وہ آتے ہیں, لیاقت کی ہمیں قدر کرنی چاہیے, انہیں اپریشیٹ کرنا چاہیے, اور اس سے ان کا نام بھی بہتر ہوتا ہے کہ ہماری یونیورسٹی کے اندر اتنے اچھے محنتی بچے ہیں. لیکن جو فائنینشیل اسسٹنس جو میرٹ پہ تو پورا آتے ہیں, لیکن ان کے والدین کی تعلیم افورڈ اگر نہیں کر سکتے, تو اس کی خاطر جو فائنینشیل اسسٹنس پیکیجز ہیں اسے بہتر کرنا چاہیے, اور اس کی ایک بہترین مثال یہاں موجود ہے. گورنر صاحب, پاکستان بلینز آف روپیز تعلیم پہ باہر کے ملکوں کو دے رہا ہے. دوسری یونیورسٹیز کے فیسز کی مد میں آپ آکسفورڈ کو اٹھا لیں, کیمبرج کو اٹھا لیں, پاکستان کے لاکھوں نہیں کروڑوں اربوں روپے اس ضمن میں خرچ ہو رہے ہیں. پاکستان کی یونیورسٹیز کب اس قابل ہوں گی, کیسے ہوں گی کہ باہر کی دنیا چلیں, کم از کم یورپ نہ صحیح, ہماری اسلامی دنیا کے لوگ تو یہاں آ کے اسٹڈی کریں, یہاں رہیں, کیسے ہوگا یہ؟ ہمارے اندر تعلیم کی بہت بہتری کی ضرورت ہے, اور 2013 سے 2018 میں نہ صرف پاکستان میں تعلیم کے اوپر جو سپینڈنگ تھی, چاہے وہ پرائمری ایجوکیشن ہے, چاہے ایلیمنٹری ایجوکیشن تھی, چاہے سیکنڈری ایجوکیشن تھی, چاہے ٹرشری ایجوکیشن جو یونیورسٹیز کی تعلیم تھی, اس پہ بہت زیادہ سپینڈنگ بھی بڑھی, کوالٹی آؤٹ کمز بھی بہتر ہوئے, لرننگ آؤٹ کمز بہتر ہوئے, اور بہت سی چیزیں ان پلیس آئیں. لیکن ہم 2018 میں بھی مطلوبہ جگہ سے بہت ابھی بھی پیچھے تھے, لیکن بہتری کی ٹریجیکٹری متعین ہو چکی تھی. انفارچونیٹلی 2018 کے بعد تو ایجوکیشن پہ فنڈنگ بھی کم کر دی گئی, بچے آؤٹ آف اسکول چلے گئے, اور بہت سے اور معاملات میں پیچھے آئے. تو آپ نے جو بات کی, ہم کسی بھی یونیورسٹی کو پاکستان ڈائریکٹلی پیسہ تو نہیں دیتا, لیکن اپنے اسٹوڈنٹس بھیجتا ہے, اور پاکستانی اسٹوڈنٹس, پاکستان کی حکومت سب سے زیادہ بھی 2013 سے 18 میں ہم نے رسل گروپ میں, آئی وی لیگز میں, آسٹریلیا میں, یورپ میں اچھی جامعات میں اپنے اسٹوڈنٹس کو پی ایچ ڈیز کرنے بھیجا, تاکہ ہمارے ان میں سے اکثریت واپس آ کے ہماری یونیورسٹیز کو اب انرچ کر رہی ہے. لیکن اس کا بھی کم ہوا. لیکن اب ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم نے اپنی یونیورسٹیز کو اتنا بہتر کرنا ہے کہ لوگ باہر جانے کے آپشنس کو کم دیکھیں. گورنر صاحب, آپ نے وزٹ کیا یونیورسٹی کو, سرکاری یونیورسٹیاں ہم بھی جاتے رہتے ہیں, دیکھتے ہیں, ہر بچے کی یہ کوشش ہے کہ وہ پرائیویٹ یونیورسٹی میں جائے, کہاں وہاں پہ ایگزیکٹو ماحول ملتا ہے, اچھی بلڈنگیں ہوتی ہیں. یہاں آج آپ نے دیکھا, آپ گیسٹ ہاؤس میں بھی گئے, ایک ایگزیکٹو قسم کا ماحول, ابھی کیفیٹیریا کا آپ افتتاح کر رہے ہیں, اس سے پہلے آپ نے جہاں پہ کنونشن سینٹر آپ نے دیکھا. تو یہ باقی یونیورسٹیز نہیں اس طرح کا ماڈل پیش کر سکتی کہ یہاں پہ اگر سرکاری یونیورسٹی میں بھی بچہ آئے تو وہ اپنے آپ کو ایگزیکٹو فیل کرے, ایگزیکٹو لک دیں یونیورسٹیز؟ میرا خیال ہے یہ کہنا تھوڑی مبالغہ آرائی ہوگی کہ ہر بچہ صرف پرائیویٹ میں جانا چاہتا ہے. پاکستان کی بہت سی یونیورسٹیز پبلک سیکٹر میں اپنا نام کر رہی ہیں. قائد اعظم یونیورسٹی پاکستان کی بیسٹ رینکڈ یونیورسٹی شمار ہوتی ہے, پبلک اینڈ پرائیویٹ بوتھ میں. اور اسی طرح مختلف اور جامعات ہیں جو بڑا اچھا نام, پنجاب یونیورسٹی کے کچھ پروگرامز ہیں, باقی اور کئی یونیورسٹیز ہیں جن کے پروگرامز, UET لاہور جو ہے وہ انجینئرنگ اینڈ ٹیکنالوجی میں اس کا ایک بڑا نام ہے, نسٹ کا بڑا نام ہے. تو یہ یونیورسٹی ساؤتھ پنجاب کے لیے, میں آج اپنی اسپیچ میں بھی کہہ رہا تھا کہ ایک جیم آف ساؤتھ پنجاب ہے ماشاءاللہ. اور یہ رحیم یار خان میں ایک بہت اچھے طریقے سے, جس طرح آپ نے آبزرو کیا کہ ہر جگہ سے, عمارتوں سے, گزرگاہوں سے اور اسٹوڈنٹس کے چال چلن سے ایک نفاست جھلکتی ہے, اور یہ انشاءاللہ بہتری کی طرف جا رہے ہیں. بہت شکریہ جناب. میرے ساتھ ایک چینی جو ہے وہ شخصیت موجود ہیں جنہوں نے اس یونیورسٹی کو آج وزٹ بھی کیا ہے. تھان ایجوکیشن ادارہ ہے ایک چائنا کا, جس کے CEO ہیں مسٹر سون. انہوں نے یونیورسٹی کے ساتھ مختلف معاہدے بھی کیے ہیں. ان سے بات کرتے ہیں کہ وہ اس یونیورسٹی کے حوالے سے اپنے کیا تاثرات رکھتے ہیں. سر, what is your first impression about this university? I'm first come to Harvard University. Yes, night about around the university. First is very beautiful. Second thing, today I checking all the classroom is also is very good, and also this morning we meeting the how to say this is the family is very good.
we can say this university is going on international standards. Yes, yes. And also, today we turn international education with the Harvard University make the agreement for in this Harvard University about 150 the students is with Tang Chinese international education together treating Chinese language and is treating special technology. Than International Education Institution did an agreement with this university. Yes, yes. And you can explain what is the agreement and what you can get from this university. This agreement is with 150 students Per year, a year, and also this is students from here 3 months training, go to China 3 months training, then go to other country. China Community project is working. I think this is students in here trading 3 months and China you trading 3 months and go to other country Chinese project. Then maybe after 1 year, 2 year, 5 year, 10 year come back Pakistan. I think for Pakistan construction is very good. thank you very much sir, best of luck. Thank you. जी आपने सुना ये मिस्टर सोन बता रहे हैं कि यूनिवर्सिटी ऑफ इंजीनियरिंग एंड टेक्नोलॉजी ख्वाजा फरीद रहीम यार खान से इन्होंने एक एग्रीमेंट किया है इनके इदारे ने, और इस एग्रीमेंट की रूह से 150 से 200 तलबा जो है वो सालाना उनको चाइना तरबियत देगा इंजीनियरिंग की, और फिर उनको दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक में भेजा जाए। जी इस वक्त प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद कामरान साहब मेरे साथ मौजूद हैं, वाइस चांसलर हैं मियां नवाज शरीफ यूनिवर्सिटी मुल्तान के। उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर। जी वालेकुम अस्सलाम। डॉक्टर साहब, हायर एजुकेशन का इकानमी में पाकिस्तान की इकानमी को बूस्ट करने में क्या रोल हो सकता है, और ख्वाजा फरीद इंजीनियरिंग यूनिवर्सिटी जहाँ पे इस वक्त हम मौजूद हैं, इस यूनिवर्सिटी का इस हवाले से क्या कंट्रीब्यूशन है? हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूट्स का बहुत अहम किरदार है किसी भी मुल्क की नेशन बिल्डिंग के लिए। तो ख़ास तौर पे इंजीनियरिंग के हवाले से जहाँ मैं बात करूँगा, ये भी एक टेक्निकल यूनिवर्सिटी है, मैं भी टेक्निकल यूनिवर्सिटी से ताल्लुक़ है। तो इंजीनियरिंग की प्रोडक्ट्स जो सी हैं उसको किसी तरीके से हमें कमर्शियल करना पड़ेगा, बजाय हम बाहर से हम चीज़ें मंगवा के उस पर हम अपने दारो मदार उस पर हो, ये काम चलेगा नहीं अब। तो वी नीड टू क्रिएट समथिंग न्यू, और उसको जो हमारा ऑरिक का डिपार्टमेंट है जिसमें कमर्शलाइजेशन का जो फैक्टर है दैट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, तो उसको किसी तरीके से हमें बहुत सीरियसली देखना है। और इस सिलसिले में हमने जो यूईटी मुल्तान में ऐसी प्रोडक्ट्स बनानी शुरू कर दी हैं जिसको हम लोकल करने का प्रोग्राम कर रहे हैं। ये ख्वाजा फरीद यूनिवर्सिटी का इस हवाले से कि ये मार्केट के साथ लिंकेजेस यूनिवर्सिटी का जो होता है उसमें इसका क्या कंट्रीब्यूशन है? जी, ख्वाजा फरीद यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर ने अच्छा काम किया है, और इंडस्ट्री के साथ, क्योंकि ये तो हमारा एक मिशन और विजन में ये चीज़ एडिड है कि जितनी भी हमारी टेक्निकल यूनिवर्सिटीज़ हैं तो इस पे अमल करेंगी, और जो हमारी जो इस मार्केट की रिक्वायरमेंट है उस हिसाब से अपने प्रोडक्ट्स को, इंजीनियर्स को वैसे ट्रेन किया जाए। तो इसमें इंटर्नशिप्स के प्रोग्राम है, ख्वाजा फरीद ने भी इस पर काफ़ी काम किया है, और जो लोगों को इंटर्नशिप है वो अच्छी इंडस्ट्री से दे के वहाँ से ग्रूम कर रहे हैं। अब ये चाइना के साथ भी इन्होंने एक MOU साइन किया है जिसमें इनके बच्चे जो उनसे हैं आधी जो सी है 2 साल यहाँ पढ़ेंगे और 2 साल की डिग्री जो सी है, लेकिन दिस इज़ अंडर रिव्यू, तो इसको गवर्नमेंट ने इसको अप्रूव कर। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब। जी थैंक यू वेरी मच। जी मेरे साथ मौजूद हैं मीर चाकर खान रिंद यूनिवर्सिटी डेरा गाजी खान के वाइस चांसलर प्रोफेसर डॉक्टर महमूद सलीम साहब। प्रोफेसर साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। डॉक्टर साहब, आप यहाँ ख्वाजा फरीद यूनिवर्सिटी में तशरीफ़ लाए, आपका फ़र्स्ट ओपिनियन क्या है इस यूनिवर्सिटी के बारे में? इस यूनिवर्सिटी में मैं आज नहीं आया, मैं जब से ये बन रही है तब से आ रहा हूँ, तो इसलिए अब तो माशाल्लाह ये इंतहाई ज़बरदस्त क्लीन एंड ग्रीन और बड़ी ही मॉडर्न स्टाइल में एक बड़ी डेवलप्ड यूनिवर्सिटी है। दुनिया में हम अपने बच्चों को एक्सपोर्ट करते हैं, बाहर भेजते हैं हम, और साथ पैसे भी भेजते हैं पढ़ने के लिए, बड़ी हैवी मकदार में हमारा सरमाया लग रहा है वहाँ पे। तो हमारी यूनिवर्सिटीज़ इस काबिल कब बनेंगी कि बाहर से लोग आएँ और यहाँ पे भी पढ़ें? आप अगर 2-3 दहाइयाँ पीछे जाएं तो पाकिस्तान में बहुत सारे फॉरनर पढ़ते थे। ये तो वक़्त की सितम ज़रीफ़ी है हालात की कि हमने हालात ऐसे पैदा कर दिए कि वो लोग वापस चले गए, वरना यहाँ बहुत लोग आते थे पढ़ने के लिए। अभी हमारी यूनिवर्सिटियाँ और ख़ास कर इंजीनियरिंग से वाबस्ता जो यूनिवर्सिटियाँ हैं,
इनमें इतनी कैपेसिटी और कैपेबिलिटी है कि ये बाहर की दुनिया को अट्रैक्ट कर सकें और यहाँ पे लोग आके सीखें? बिल्कुल है, उसमें कोई कैपेसिटी का प्रॉब्लम नहीं है। वेरिएशन तो हर जगह दुनिया में होती है कि हर मेयार की यूनिवर्सिटियाँ होती हैं, दरमियाने दर्जे की, कम दर्जे की। इस तरह दुनिया के सारे मुल्क एडवांस नहीं हैं। बहुत सारे मुल्क हैं जिनमें हमारी यूनिवर्सिटियाँ बहुत एडवांस हैं। तो इस लिहाज से हमें अगर अच्छा हालात पैदा करें और उनके यहाँ आने में और उनके वीज़ा के मामलात जो हैं वो अगर आसान हो तो अभी भी लोग आ जाएँ। ये यूनिवर्सिटीज़ इस वक्त जैसा कि पूरे मुल्क का मसला मुआशी मसला बना हुआ है, इकानमी बड़ी प्रॉब्लम का शिकार है, तो ये हायर एजुकेशन के ज़रिए, यूनिवर्सिटीज़ के ज़रिए इकानमी को बूस्ट किया जा सकता है, कोई सहारा मिल सकता है। और ख़ास तौर पर जो इस वक्त यूनिवर्सिटीज़ के वाइस चांसलर्स हैं, क्या उनके पेश नज़र ये सवाल है और इस ज़मन में वो कुछ काम कर रहे हैं? ये सवाल तो इस वक्त सबसे पहला सवाल ही आप यही है कि मुल्क की माशी जो है वो खुशहाली और यूनिवर्सिटियों की सस्टेनेबिलिटी, तो ये हमारा इशू इस वक्त तो सबसे इम्पोर्टेंट इशू है। और इसको एज ए पॉलिसी मैटर अब तो ये हमारे हर एक चीज़ का, यानी विजन का भी हिस्सा है, हमारे मिशन का भी हिस्सा है, हमारी सारी प्लानिंग इसके गिर्द घूमती है। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब जी। अब कुछ बात हो जाए वाइस चांसलर ख्वाजा फरीद यूनिवर्सिटी ऑफ इंजीनियरिंग एंड टेक्नोलॉजी के वाइस चांसलर जनाब डॉक्टर सुलेमान ताहिर साहब से। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। वालेकुम अस्सलाम जी। तकरीबन 4 साल हो गए हैं आपकी वाइस चांसलरशिप को इस यूनिवर्सिटी में। अगर आपको मीज़ान पकड़ाई जाए तो आप अपना मुहासबा कैसे करेंगे इन 4 सालों में? बहुत शुक्रिया जी। देखें जी, एक ज़िम्मेदारी है और बंदा देखता है कि ज़िम्मेदारी के टारगेट क्या हैं, उसके ऑब्जेक्टिव्स क्या हैं, डिलीवरेबल क्या हैं। अल्लाह का शुक्र है कि जो डिलीवरेबल्स हैं वो इतने ज़्यादा हैं कि एक मीटिंग में, एक सवाल में या एक दिन में उनको बताना मुश्किल हो जाता है। कभी मुझे भी याद नहीं आते कि इतनी सारी अल्लाह ताला ने डेवलपमेंट्स हुई हैं, इतने प्लस पॉइंट्स हैं ख्वाजा फरीद यूनिवर्सिटी ऑफ इंजीनियरिंग एंड इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में कि उसको देखा जाए तो कहीं भी कंपेयर करें किसी दूसरी यूनिवर्सिटी से इसी टाइम के, तो एक सिंपल सी बात है कि कोई इस एज की जो यूनिवर्सिटी है उससे कंपेयर करेंगे तो ये अपनी एज की यूनिवर्सिटियों से 8-10 साल यूनिवर्सिटी एडवांस नज़र आएगी। डॉक्टर साहब, आज मैंने जिन जिन लोगों से भी बात की, गवर्नर पंजाब से बात की, यहाँ पे मुख्तलिफ दीगर यूनिवर्सिटीज़ के जो वाइस चांसलर्स आए हुए थे उनसे बात की, एक बात जो सब प्रायोरिटी पे जिसको एक्नॉलेज कर रहे हैं वो ये है कि आपने पब्लिक सेक्टर यूनिवर्सिटी को एक एग्जेक्टिव यूनिवर्सिटी बना दिया। यहाँ की बिल्डिंगें, यहाँ के क्लासरूम्स, यहाँ के कैफेटेरियाज़, यहाँ के गेस्ट हाउस, यहाँ के ऑडिटोरियम, ये सारे के सारे एक एग्जेक्टिव लुक दे रहे हैं और ऐसे लग रहा है कि जैसे किसी बड़ी लेविश किस्म की प्राइवेट सेक्टर की यूनिवर्सिटी में हम इंटर हुए हैं। तो ये आइडिया आपको कहाँ से आया? पब्लिक सेक्टर में तो पुरानी पुरानी बिल्डिंगें, ऊंची ऊंची बिल्डिंगें और बड़ा अजीब सा माहौल होता है, तो ये जो लुक देने का ख्याल आपको कैसे आया? जी बहुत शुक्रिया जी। इस वक्त गवर्नमेंट सेक्टर में अगर देखा जाए तो बहुत सी मिसालें आपको मिलेंगी कि यूनिवर्सिटी बहुत कमाल की है, उनका मेरिट बहुत अच्छे थे, लेकिन बच्चे बच्चियां उन यूनिवर्सिटीज़ में इसलिए दाखिला नहीं लेते कि उनके क्लासरूम्स बोसीदा हैं, उनके क्लासरूम पुराने स्टाइल के हैं, उसमें चिप्सें लगी हुई हैं, उसमें कोई इंटीरियर अच्छा नहीं है, उनके हॉस्टल्स में रहने वाली जगह प्रॉपर नहीं है। तो आजकल चूँकि लोग अवामी तौर पे काफ़ी डेवलप हो चुके हैं, उनके घरों में सहूलियात ज़्यादा हैं, तो जो बच्चे अपने घर में अच्छा रहते हैं तो अपने से बेहतर वो यूनिवर्सिटी को देखना चाहते हैं। अगर हम इन यूनिवर्सिटियों को मॉडर्न तकाज़ों के मुताबिक पूरा नहीं करेंगे तो उनका काम में दिल नहीं लगेगा, इनोवेशन नहीं आएगी। आप यूनिवर्सिटी में एंटर हों तो हमने पहला इम्प्रेशन ये है कि आपको ग्रीन एंड क्लीन एंड फ्लावरिंग एनवायरनमेंट मिलेगी। ये इसलिए है कि जब स्टूडेंट इर्द गिर्द क्लासरूम से बाहर निकलता है तो आउटसाइड द क्लासरूम एक इनोवेशन एक्टिवेटर है, तो जब वो अच्छी इन्वायरमेंट में आता है वो उसको देखता भी है, उसको सीखता भी है और उससे उसकी मेरा ख्याल वर्किंग एबिलिटी भी बढ़ती है। यूनिवर्सिटी का असल स्टेक होल्डर या बड़े स्टेक होल्डर कह लें वो स्टूडेंट हैं और आपने स्टूडेंट को एड्रेस किया और ख़ास तौर पर 50% स्टूडेंट्स को आपने स्कॉलरशिप दी है, तो ये कैसे पॉसिबल हो सका? इतनी बड़ी ग्रांट आपको कहाँ से मिली? किस तरह ये सारा मैनेज हुआ? यहाँ तो स्कॉलरशिप बहुत मुश्किल से 10% भी यूनिवर्सिटियाँ देते हुए घबराती हैं। बहुत शुक्रिया जी। मेरे ख्याल मुस्लिम कल्चर में रहते हैं पाकिस्तान में,
ابھی بھی گورنمنٹ اتنی افیکٹوز نہیں ہیں جتنے ڈونیشن پہ چلنے والے ادارے ہیں، اور اس کی وجہ سے پاکستان چل رہا ہے، یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں۔ یہ جو آپ نے 50% اسکالرشپ دی ہے یہ پرائیویٹ سیکٹر سے لی؟ جی، اس میں زیادہ تر اماؤنٹ پرائیویٹ سیکٹر سے ہے، اور یونیورسٹیز کا کام ہے کہ جو نیڈی اور ذہین بچے ہیں، نالج اکانومی پہ اگر ہم نے کام کرنا ہے تو الٹیمیٹلی ہمیں یہ سوچنا ہوگا کہ وہ جو ذہین بچے ہیں، محنتی بچے ہیں، ان کو موقع دینا ہوگا۔ ہم نے آرفن بچوں کو ٹیک کیئر کیا، ہم نے حافظ قرآن جو محنتی بھی ہے، لائق بھی ہے، لیکن وہ فائنانشلی سٹیبل نہیں ہے، اس کو ہم نے سپورٹ کر کے ایک محنتی بندے کو یونیورسٹی میں انٹری کا راستہ بنایا۔ اور یہ ہم نے کارپوریٹ سے زیادہ اسکالرشپس لیے ہیں، اور کارپوریٹ کے لوگ دینا چاہتے ہیں، ڈونیٹ کرنا۔ آپ ٹرانسپیرنٹ سسٹم بنائیں تو میرا خیال ہے کہ آپ کے ڈاکٹر امجد ثاقب صاحب والا ماڈل، اور ہم نے زیادہ تر بچوں کو، میں ایک مثال دے کے بات ختم کروں گا کہ یہ پچھلا جو رمضان گیا، ہر روز 600 لوگوں کو افطاری کروائی جاتی تھی یونیورسٹی میں؟ یونیورسٹی نے میں نہیں، شہر میں ایک ہم نے سینٹر بنایا تھا، لیکن ہمارے اسٹوڈنٹس اس کو چلاتے تھے، یہ کمیونٹی کی فلاح کے لیے، کمیونٹی کے لیے۔ اور میں اس کو بتاؤں کہ غربت کا یہ عالم ہے کہ لوگ فیملیز کے ساتھ تھا کہ ادھر افطاری کیا کرتے تھے، اور میں ان بچوں کو اپریشیٹ کرتا ہوں کہ جنہوں نے سٹارٹ میں تو ہم سے پیسے تھوڑے بہت ہم نے دیے، لیکن اس کے بعد انہوں نے پبلک سے اکٹھے کر کے، پبلک کمیونٹی سے لے کر کمیونٹی کو ڈیلیور کیا۔ ایکچولی ان کی کمیونٹی سروسز، والنٹیئر سروسز کا ان میں جذبہ پیدا ہوا۔ آج وہ بچے اچھے مینیجر ہیں ایز کمپیئر ٹو ان بچوں کے جنہوں نے کچھ نہیں کیا۔ ڈاکٹر صاحب ہماری تو یہ خواہش ہی رہی، بلکہ اب تو حسرت بنتی جا رہی ہے کہ دنیا بھی ہماری کسی یونیورسٹی کی تعریف کرے۔ ہم بھی بتاتے ہیں کہ امریکہ کی یونیورسٹیوں کی مثالیں دیتے ہیں، برطانیہ کی، ایون کہ ملیشیا کی، سنگاپور کی یونیورسٹیز کی مثالیں ہم دیتے ہیں۔ آج یہاں پہ میں نے پہلی دفعہ دیکھا کہ چینی ایجوکیشنل ادارے کے سی ای او یہاں پہ آئے، انہوں نے اس یونیورسٹی کے ساتھ ایگریمنٹ بھی کیا، اور وہ یونیورسٹی کے کلاس رومز کی تعریف کر رہے ہیں۔ یہاں پہ جو مشینری لگی ہوئی ہے وہ بتا رہے ہیں کہ یہاں کے اسٹوڈنٹس کی انوویشن ہے، خود انہوں نے بنائی ہے۔ مجھے تو بڑا اچھا لگا یہ کہ کوئی چین کا بندہ آ کے یہاں پہ ہماری یونیورسٹی کی تعریف کر رہا ہے، اور یہاں سے وہ ایگریمنٹ کر رہا ہے کہ آپ کے اسٹوڈنٹس کے ساتھ، آپ کے ساتھ کہ ان کو ٹرین کرے گا۔ یہ کیسے پاسبل ہوا؟ جی بہت شکریہ جی۔ میرا خیال پاکستان میں ابھی کراچی میں بھی 1-2 انسٹیٹیوشن ہیں، وہاں باہر سے آ کے لوگ پڑھ رہے ہیں۔ اس سال ہمارے پاس 3 داخلے انٹرنیشنل اسٹوڈنٹس کے ہوئے ہیں، افغانستان کے ہیں اور کچھ ساؤتھ افریقہ سے کچھ کنٹریز کے ہیں۔ ہم نے کامسٹیک کے ساتھ ایک ایگریمنٹ کیا ہے، اور وہاں جو 57 یا 60 مسلم کنٹریز ہیں ان کے بچے ہمارے ہاں انجینئرنگ، آئی ٹی اور پروفیشنل جو پروگرام ہیں ان میں داخلہ لیں گے، اور ہم ان کو اچھی ہاسٹل کی فیسلٹیز دے رہے ہیں، ان کے لیے اچھا سسٹم۔ وہ اپنے کنٹری سے اسکالرشپ لے کے آئیں گے یا کامسٹیک سے اسکالرشپ لے کے آئیں گے۔ سو اٹس، میرا خیال ہے کہ کراس نیشن ہمیں ایسے لوگوں کو سرچ کرنا ہے، لوگوں کو اکٹھے بٹھانا ہے، لوگوں کا فائدہ اٹھانا ہے جن کا اچھا نالج ہے، آئی کیو ہے۔ اور جب تک ہمارے ساتھ سوڈان کے لوگ پڑھا کرتے تھے 90s میں، اگر دیکھیں تو پنجاب یونیورسٹی میں ایک پورا ہاسٹل فارن لوگوں کا تھا۔ پاکستان کی تعلیم بہت بہتر تھی مڈل ایسٹ افریقہ کے لوگوں کی۔ آج بھی اگر ہم پاکستان کی اکانومی کو بہتر کرنا چاہتے ہیں، اور میں گارنٹی سے کہتا ہوں کہ بہت سے مسلم ممالک پاکستان کو آج اپنے بچوں کے لیے محفوظ سمجھتے ہیں، اگر ہم تھوڑے سا انویسٹ کریں، یونیورسٹیوں کو سیف بنائیں، اپنے سسٹمز اچھے کریں، تو جتنے پیسے یا جتنے آپ ارننگز ہمارے انڈسٹری سے ہو رہی ہے اس سے کہیں زیادہ یونیورسٹیاں کر کے دے سکتی ہیں۔ یہ ابھی جو اکنامک بحران تھا یو کے کا، یو ایس کا، تو یقین کیجئے وہاں کی یونیورسٹیز نے اس میں ہیلپ آؤٹ کیا ہے۔ انہوں نے اپنے ایڈمیشن تھوڑے سے سسٹمز کو لائٹ کیا، انہوں نے اتنے زیادہ ایڈمیشن کر کے تو اپنی اکانومی میں وہ باہر سے ڈالر لے کے آئے، پاؤنڈ لے کے آئے۔ تو پاکستان نے بھی اگر سسٹین کرنا ہے تو آئی ٹی، ہمیں رحیم یار خان کو ہم نے ارادہ کیا ہوا ہے کہ ہم انڈیا کی طرح بنگلور بنائیں گے، اور اسی طرح یہ آئی ٹی اور انجینئرنگ کی یونیورسٹی ہے آنے والے وقت میں۔ جیسے یہ چائنیز کی آپ نے مثال دی، وہ 150 انجینئرز کو لے کے جائیں گے یہاں سے، اگلے سال 600 کو لے کے جائیں گے۔ جیسے میں جی آئی زی کی اور ایمی کی مثال دی، انہوں نے ملینز روپیز کے ایگریمنٹ ہیں اس یونیورسٹی کے ساتھ۔ تو ہم یہ یونیورسٹی گورنمنٹ سے تو بہت کم سپورٹ مل رہی ہے، ہم اپنی مدد آپ کے تحت چل رہے ہیں،
اور آنے والے وقت میں یہ انڈسٹریل ڈریون یونیورسٹی. بہت شکریہ ڈاکٹر سلیمان صاحب. جی ناظرین، آپ نے پروگرام دیکھا. ہمت کرے انسان تو کیا ہے جو ہو نہیں سکتا. خواجہ فرید یونیورسٹی اس کی ایک مثال ہے. یہاں پہ گزشتہ 4 سالوں میں جس طرح ڈیولپمنٹ ہوئی، جس طرح اعلیٰ تعلیم کے مختلف شعبوں میں یہاں پہ کام ہوا، جس طرح یہاں پہ بڑے خوبصورت کلاس رومز بنائے گئے، اساتذہ کی ٹریننگ تربیت ہوئی، دنیا بھر سے لوگ یہاں پہ آ رہے ہیں اور فارنرز اس یونیورسٹی کے ساتھ ایگریمنٹ کر رہے ہیں. تو اس سے نہ صرف یونیورسٹی کا معیار بہتر ہوا ہے بلکہ یہ دوسری یونیورسٹیوں کے لیے قابل تقلید مثال بنی ہے. اس کے ساتھ ساتھ اس یونیورسٹی کے ان اقدامات سے جو وائس چانسلر پروفیسر ڈاکٹر سلیمان طاہر کی قیادت میں ہوئے، اس سے پاکستان کی اکانومی کو بھی بوسٹ ملے گا اور پاکستان کا امیج بھی بہتر ہوگا اور ہائر ایجوکیشن کے شعبوں میں پاکستان کا وقار بلند ہوگا. امید کرنی چاہیے کہ باقی یونیورسٹیز بھی اس ماڈل کو فالو کریں گی. مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.